साथ मैं हूँ ज़वारिया रहमान और आज मेरे साथ मौजूद हैं एक स्पेशल गेस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं मोहम्मद फैसल साहब। सर कैसे हैं आप? अलहमदुलिल्लाह, दुआएं हैं आपकी, बहुत मेहरबानी। जी, तो बहुत शुक्रिया आपने अपना कीमती वक्त दिया हमारे चैनल को। तो मुझे ये बताइएगा कि फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से काफी शोर शराबा मचा हुआ है और ओपोजिशन जमातें जो है वो किसी मुजाहिरे का भी ऐलान कर चुकी हैं। तो इसमें तो नून लीग का भी नाम है, पीपल्स पार्टी का भी नाम है। तो आपको क्या लगता है कि ये उन्हीं के अगेंस्ट नहीं चला जाएगा? देखिए, मसला ये है कि बुनियादी तौर पर ये फॉरेन फंडिंग का केस तो उठाया था पीटीआई के लिए, और इनका ख्याल ये था कि शायद अगर पीटीआई की जो फंडिंग हुई है बाहर से उसकी की वजह से वो चाहते थे कि पीटीआई के गिर्द घेरा तंग किया जाए। लेकिन जैसा कि आपने बात कही है कि इसके अंदर वो जो पीपल्स पार्टी है उसके भी हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन के भी जो नवाज के हैं उनकी तरफ से भी कुछ ऐसी चीजें हैं कि उनकी भी बाहर से फंडिंग हुई है। अच्छा, अब फंडिंग के मामले में देखना ये होगा कि पहले तो शायद हो सकता है कि इनको इस चीज का एहसास ना हो, लेकिन अब जो मामला हुआ है वो ये है कि अगर ये जो है अपना फॉरेन फंडिंग केस, अगर ये इलेक्शन कमीशन अगर इस पे सही मानों में जो मैंने डिटेल्स दी है अगर उस पर वो फैसला कर देता है तो मैं समझता हूँ कि शायद इसमें जो है पीटीआई तो जाएगी, लेकिन साथ में पीपल्स पार्टी और शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के भी बहुत सारे जो है ना अरकान जो है वो, मतलब पार्टी की रजिस्ट्रेशन ही कैंसिल हो जाएगी। और अगर जब पार्टी रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाती है तो इसका मतलब है कि वो सारे अरकान जो है वो खत्म हो जाएंगे। तो इसमें ये बिल्कुल बिलाशुबा ये बात है कि इन्होंने जल्दी में कर तो दिया, लेकिन ये उसके जो रद्द अमल था उसके हवाले से ये शायद भूल गए। लेकिन अब मुझे ये पता लगा है कि ये कोशिश ये कर रहे हैं कि किसी तरीके से पहले पीटीआई का हो जाए और बाद में इनका जो है मामला कम से कम 1 महीने तक रोका जाए। इस पे ये कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं नहीं समझता कि शायद इससे ये कामयाब हो सके। सर फजलुर रहमान के हवाले से कुछ खबरें आ रही है कि बहुत सारे उल्मा जो हैं वो बागी हो चुके हैं। तो उससे पहले भी काफी उल्मा जो है वो उनका साथ छोड़ चुके हैं। तो आपको क्या लगता है कि मुस्तकबिल में उनके लिए खतरात जो है वो बढ़ते जाएंगे और अब तक फजलुर रहमान साहब पर हाथ क्यों नहीं डाला गया? देखिए, फजलुर रहमान साहब का जो मसला है, मैंने बहुत पहले भी कहता रहा हूँ मेरे इंटरनेशनल प्रेस के अंदर, क्योंकि मैं एक आलमी मसालियातकार भी हूँ, इंटरनेशनल मीडिएटर हूँ। और ये ये तो चलती तो खैर ठीक है, एक सीनियर एनालिस्ट के तौर पर मैं आता हूँ। मैंने इनको बहुत पहले ही कहा था, जो फजलुर रहमान साहब के साथी हैं इनको मैंने पहले भी कहा था कि आप अपने तौर पर जो फजलुर रहमान साहब की जो जो फुटिंग है, जो पाकिस्तान में जो सियासत कर रहे हैं वो ठीक नहीं है। और हमारे पास एविडेंस थे ऐसे कि वो जो फॉरेन लॉबीज हैं उनसे वो फंडिंग ले रहे हैं और पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के हवाले से ये इनके इक़दाम हैं। तो इस हवाले से मेरी हाफिज हुसैन साहब समेत और भी बहुत सारे लोगों से राब्ते होते थे और मैंने ही उनको ये मशवरा दिया था कि आपको ये नहीं निकाल सकते, आप कह दें कि जनाब फजलुर रहमान ग्रुप जो है अलहदा है, हमारा कोई ताल्लुक नहीं है और आप अलहदगी इख्तियार कर लें। तो काफी लोगों ने इसके ऊपर काम किया और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी बात है। ये वो तमाम लोग हैं जो उलमा कराम हैं जो कि पाकिस्तान प्रो पाकिस्तानी और पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। जहां तक फजलुर रहमान साहब की बात है, फजलुर रहमान साहब का मैंने आपको बताया कि वो एंटी पाकिस्तान है और वो इस वक्त जो है बराह रास्त, मैं तो कह चुका हूँ कई जगह अखबार में भी, वो भारत से भी फंडिंग लेते हैं और गैर मुल्की जो पाकिस्तान के खिलाफ जो एलिमेंट है, फॉरेन एलिमेंट, उनसे भी वो मदद लेते हैं। तो जाहिर सी बात है कि मैं उनको आलमी दीन तो मानने के लिए तैयार नहीं। और तो अब जो मसला है वो सिर्फ एक ये है, थोड़ा सा जो हमें खतरा है वो मदारिस के तुलबा हैं। जो मदारिस के तुलबा को असल में उन्होंने मोटिवेट ये करके कर दिया है कि ज़ाहिर नौजवान है, यंग है, नया खून है, वो ये समझते हैं कि शायद मौलाना फजल रहमान साहब बहुत आलमी दीन है। और जब उन्होंने ये कह दिया कि जनाब पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत को या मौजूदा सिस्टम को जो हटाना है वो एक जिहाद है, तो इसलिए जरा थोड़ा सा खतरा है कि अगर ये इस्लामाबाद आते हैं तो ये जो मदारिस के जो तालिब इल्म हैं जिन्होंने कि इस्लामाबाद का घेराव कर रखा है, तकरीबन 350-400 करीब मदरसे हैं, तो ये अगर थोड़ा सा अगर ये गड़बड़ अगर कर दें, थोड़ा सा अगर ये मजमा अगर हो सकता है ये खराब कर दें, इनकी वजह से खतरा है। बाकी मौलाना फजल रहमान साहब के गिर्द घेरा तंग होगा और इनके खिलाफ अब ऐसी चीजें मिल चुकी हैं कि मैं नहीं समझता कि शायद इनको बहुत ज्यादा लंबी इनको छुट्टी दी जा सके। अच्छा सर, आपने एक ट्वीट की अपने ट्विटर अकाउंट से और उसमें इसराइल के हवाले से जो है वो कुछ पेशन गोइयां की और वो ये थी कि पाकिस्तान के मीडिया हाउसेज में, चंद मीडिया हाउसेज में और पाकिस्तान की चंद सियासी पार्टीज में इसराइली एजेंट मौजूद हैं। पहले तो मैं आपसे ये जी हेलो।
جی آپ کا سوال بیچ سے کٹ گیا تھا, دوبارہ کرنے آپ. میں آپ سے پوچھنا چاہی تھی کہ آپ نے جو ہے وہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کی اسرائیل کے حوالے سے, اور یہ اس میں کہا گیا کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں میں اور پاکستان کے چند میڈیا ہاؤسز میں جو ہیں اسرائیلی ایجنٹ موجود ہیں. تو میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ پہلے تو اگر آپ نام بتانا پسند کریں کہ کن لوگوں کی طرف آپ نے اشارہ کیا, اور ساتھ میں یہ کہ اس سے پاکستان کو کتنا خطرہ لاحق ہے کہ اگر پاکستان کے اندر ہی اس طرح کے ایجنٹ موجود ہیں. دیکھیے اس میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو جہاں تک آپ نے نام ظاہر کرنے کی بات کی, تو نام تو ظاہر نہیں کیے جا سکتے, کیونکہ بنیادی طور پر میرا جو پورٹ فولیو ہے وہ اس چیز کی مجھے اجازت نہیں دیتا, کیونکہ ظاہر ہے جن کے ساتھ ہمارے ساتھ لنک ہوتے ہیں یا جو جن کے ساتھ میں جاب کرتا ہوں, مطلب ہمارے پرائیویٹ ایک کنسلٹنگ سروس ہے, تو اس حوالے سے مجھے خبریں ملتی رہتی ہیں, اور خبروں کے حوالے سے ہی میں بہت ساری چیزیں بتاتا رہتا ہوں. تو یہ جو آپ نے بات کہی کہ جو لوگ ہیں یہاں پر, بالکل ایسا ہے, ایسا بالکل ہی صحیح بات ہے, اور اس کی ہم نے جو معلومات ہے وہ ہم نے جو پاکستان کے مقتدر حلقے ہیں میں ان کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں. اور ایون لوگ, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کو تو میں نے 2016 کے اندر کہا تھا, اور یعنی کہ بی بی سی کے اوپر اور تمام بڑے, ایون آپ کا جو 92 چینل ہے, دیٹ ٹائم ہی واز اے پرائم منسٹر, ہی واز اے سٹنگ پرائم منسٹر when I have said, میں نے جب کہا تھا, وہ اس وقت آپ کے کیا کہتے ہیں 3-4 میجر ریٹائرڈ ایوان صاحب تھے, ڈاکٹر دانش موجود تھے, ان کے پروگرام میں نے کہا تھا کہ اگر پاکستان کے کسی سٹنگ پرائم منسٹر پر, ساری دنیا میں اگر کسی سٹنگ پرائم منسٹر پر کیس بن سکتا ہے تو وہ نواز شریف ہے, بیکاز آئی ہیو saw lot of evidence کہ he is working against the state of Pakistan, پاکستان کے خلاف وہ کام کر رہے ہیں. تو بنیادی طور پر میں یہ بتا تو نہیں سکتا, لیکن میں نے وہاں پھر بھی نام لے لیا تھا, تو اس کے لیے تھوڑا سا مسئلے مسائل ہوتے ہیں. تو یہ معاملہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ میں یس بالکل اپنے بیان کے اوپر کھڑا ہوں, اور یہ بات بالکل صحیح ہے, میں نے بانگ و دہل کہا, اور یہ بات میں کئی دفعہ کہہ چکا ہوں کہ مجھے جو میرے اسرائیلی ذرائع ہیں, جو میرے یروشلم کے اندر ذرائع ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے آپ کی پولیٹیکل پارٹیز میں اور آپ کی جو ریلیجس پارٹی ہے اس کے اندر اپنے بندے ہم نے پینیٹریٹ کر دیے ہیں. اور یہ بات میں نے یہ 2020 سے پہلے اس لیے کہی تھی, تو ہم نے کہا تھا کہ جب اسرائیل کا انیکسیشن پلان ہوگا تو اس وقت ہم ان کو موٹیویٹ کریں گے, اس سے پہلے ہم نے صرف ان کی آبیاری کی ہے. تو سر خان صاحب تو بار بار ایک ہی بات کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل کو کسی صورت تسلیم نہیں کیا جائے گا, تو اس ساری صورتحال سے ان کو بھی تو, ان کی حکومت کو بھی تو خطرہ لاحق ہے کہ اگر ان کے اپنے ہی جو ہے وہ سیاستدان جو ہے وہ ایجنٹ کے طور پہ کام کریں. اس میں کوئی شک نہیں, اور یہ بات بھی میں بتا دوں, میرا عمران سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن جو میرے پاس جو کہنا چاہیے کہ دستیاب مطلب جو ایویڈنس ہیں یا جو میری رابطے ہیں, ان سے مجھے یہ پتہ لگا ہے کہ عمران خان واقعی طور پر حقیقت کے اندر وہ اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتا. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ وہ اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتا. لیکن دیکھیے یہی تو وجہ ہے کہ جو لوگ وہ اسرائیل کو ایکسیپٹ نہیں کرنا چاہتا, اسی لیے اسرائیل نے اپنے مہروں کو ایکٹیویٹ کیا ہے اس بنیاد کے اوپر کہ یہ نام لے کر ان کو الزام دیا جائے, مورد الزام دیا جائے, اور یہ مورد الزام آنے کے بعد یہ زد میں آ جائیں, یہ ہٹ جائیں, اور اس کے بعد وہ ایلیمنٹ جو کہ اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہتے ہیں وہ پاور میں آ جائیں. دیکھیے نواز شریف صاحب کی پارٹ ہو گئی یا زرداری صاحب کی ہو گئی, یہ سب کے سب جو ہیں پرو اسرائیل ہیں, یہ ویسٹرن انٹرسٹڈ ہیں. اب دیکھیں نا, مجھے آپ ایک چھوٹی سی بات بتائیے کہ آج پیپلز پارٹی کو آپ دیکھ رہی ہیں, کیا آپ کو نہیں پتا کہ 1970 کے اندر کون سی پارٹی تھی؟ کیا آپ کو نہیں پتا کہ اگرتلہ سازش کے اندر کون کون سے سیاستدان تھے؟ تو آج جو ان کی نئی نسلیں ہیں, ان کی اولادیں وہی تو ہیں. کہ اس سے پاکستان کو خطرہ لاحق ہے, پاکستان کی سالمیت کو بھی خطرہ لاحق ہے, اور عمران خان کی حکومت کو بھی خطرہ لاحق ہے جو یہ تسلیم ہی نہیں کرنا چاہتے. بہت شکریہ محمد فیصل صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت مجھے دیا. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ رابطہ کروں گی. اللہ حافظ. بہت دیتا, شکریہ.